अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से आप सबकी दुआओं से एकदम ठीक हूँ। आज का ये ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी रियल स्टोरी शेयर करना चाहूँगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस स्टोरी को सुने, बल्कि इस ब्लॉग को, इस वीडियो को एंड तक देखें। तो स्टोरी है एक लड़की की, ये रियल स्टोरी है। मैं किसी का नाम यहाँ मेंशन नहीं करूँगी, लेकिन स्टोरी रियल है। एक लड़की की स्टोरी है जो अपने बाप की बहुत ज़्यादा लाडली है, और बाप को मतलब एक ख्वाहिश है कि अपनी बेटी की शादी अच्छी से अच्छी जगह करे। तो ख़ानदान के सबसे अच्छे लड़के उसके लिए मंसूब करता है। अच्छे अच्छे रिश्ते आते हैं उस लड़की के लिए, बहुत सारे रिश्ते आते हैं। तो वो अपनी बेटी को कहता है कि तुम इनमें से किसी को भी सेलेक्ट करो, जो तुम्हारी मर्ज़ी होगी वही मेरी मर्ज़ी होगी। तुम्हें जो अच्छा लगता है इनमें से करो। ख़ानदानी लड़के हैं, पढ़े लिखे हैं, अच्छा कमाते हैं, तुम सेलेक्ट करो। लेकिन लड़की क्या करती है, सबको रिजेक्ट कर देती है। सबको रिजेक्ट करने के बाद उस बाप का दिल तो टूट ही जाता है। वो कहती है कि मुझे पढ़ना है आगे, मुझे शादी बिल्कुल भी नहीं करनी, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे हेड नर्स बनना है। तो लड़की अपना स्टडी कंटिन्यू करती है, पढ़ती है, यूएस चली जाती है, बहुत ज़्यादा पढ़ लेती है और बहुत सारी डिग्रियां भी हासिल करती है, अच्छी खासी सैलरी उसकी हो जाती है। तो बाप के दिल में तो मलाल ही रहता है। वो तो किचा किचा सा रहता है अपनी बेटी से। तो फिर जो अच्छे रिश्ते थे, जितने अच्छे ख़ानदानी रिश्ते थे, सबकी शादी हो गई। कोई इसके लिए बेटा तो नहीं रहेगा, ज़ाहिर सी बात है। तो सबकी शादी हो गई, तो उसके लिए अब ज़ाहिर सी बात है, इतना पढ़ने के बाद, तो डॉक्टरी बनने के बाद तो उसकी एक एज आ गई है। तो उसके लिए मतलब ख़ानदान से बाहर रिश्ते आ रहे थे। तो ऐसे रिश्ते जो जिनके मतलब जो बिल्कुल उनके जैसा बोलते हैं बिरादरी के नहीं है, ज़ात के लिए, वैसे ये होना नहीं चाहिए। लेकिन उस बाप की मतलब एक माइंड में ये सेट था कि ख़ानदानी लड़का हो, अपनी बिरादरी का हो, वगैरह वगैरह। जब लड़की के लिए जो रिश्ते आ रहे थे, तो बाप इनकार कर रहा था कि नहीं, ये मुझे नहीं पसंद है ना। उनके दिल में एग्जैक्टली क्या था तो वो ही जानता है, अल्लाह ताला जानता है। लेकिन बहरहाल बाप इनकार कर रहा था। तो इस एज में आके लड़की को शादी करनी थी, क्योंकि उसने स्टडी तो कर ली थी, लेकिन अब उसको घर भी बसाना था। लेकिन अब बाप इनकार कर रहा था, और इसी दौरान बेटी बाप से नाराज़ हो गई कि वो उनकी शादी के लिए हाँ नहीं कर रहा। एनीवे, इसी नाराज़गी में बाप का इंतकाल हो गया, और लड़की अपनी शादी के लिए मतलब अच्छे रिश्ते का इंतज़ार करते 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 इसको एज 40+ हो गई। तो वो लड़की ख़ुद को अपनी भाभी के साथ, मीन्स अपने भाई की बीवी के साथ कंपेयर करने लगी कि वो उससे छोटी है और उसके बच्चे हैं, और वो अपने हस्बैंड के साथ खुश है ना। तो वो ख़ुद को उसके साथ कंपेयर करने लगी कि मेरे पास तो डिग्रियां हैं, लेकिन मैं तो खुश नहीं हूँ, और वो देखो खुश है अपने फैमिली के साथ। लेकिन उसको ये नहीं पता कि जो वो लड़की जिसको खुश समझती है अपनी लाइफ में बच्चे और हस्बैंड के साथ, वो भी कहीं ना कहीं दुखी है। वो इस चीज़ से दुखी है क्योंकि उसकी स्टडीज़ है वो अधूरी रह गई है। वो जॉब कर रही थी, उसने जॉब छोड़ दी और शादी कर ली ना। तो इस हवाले से उसके ख्वाहिशात अधूरे रह गए हैं। तो वो भी पूरी तरह से खुश तो नहीं है ना। तो हमारा आज का टॉपिक यही है कि हम एग्जैक्टली किस चीज़ से खुश होते हैं, रियल हैप्पीनेस क्या है हमारे लिए। अगर मैं अपनी बात करूं तो एज अ टीनेज जब मैं स्टडीज़ कर रही थी, तो तब मैं सोचती थी कि मेरी स्टडीज़ कंप्लीट होगी तो मैं जॉब करूंगी, मेरे पास पैसे आएंगे, मैं गाड़ी लूंगी, ज़्यादा पैसे आएंगे तो मैं ये कंट्री वो कंट्री घूमूंगी फिरूंगी अपने फ्रेंड्स के साथ। तो क्या मैं अगर ये चीज़ कर भी पाती, तो क्या मैं लाइफ टाइम इसी चीज़ में रहती? क्या ये मेरी मुस्तक़िल खुशी होती? एज अ टीनेज तो मैंने सोचा था हाँ, लेकिन अगर मैं आज सोचूं तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जब मैं पाकिस्तान मूव हुई तो एक लंबा अरसा मैंने इसी चीज़ में अपने वक्त ज़ाया किया कि मुझे वापस उसी कंट्री में वापस जाना है, मेरे फ्रेंड्स के पास वापस जाना है, मेरी असल खुशी वही है, यहाँ नहीं है।
تو یہ سمجھنے میں مجھے کافی وقت لگا کہ اصل خوشی ہے کس چیز میں آخر. تو یہ ہمیں سمجھنے والی بات ہے کہ ہم اپنا وقت چیزوں میں بالکل بھی ضائع نہ کریں. جو چیزوں کی خوشی ہوتی ہے نا، وہ ایک عارضی خوشی ہوتی ہے. یہ مستقل آپ کی خوشی کبھی بھی نہیں بن سکتی. ان کیس اگر آپ سوچیں کہ آپ کی خوشی کسی چیز میں ہے، کسی جاب میں ہے، کوئی بھی ایک چیز جو آپ کی خواہش ہو، آپ پانا چاہتے ہو کسی چیز سے، آپ دعائیں مانگتے ہو کہ وہ چیز آپ کو ملے، اور وہ چیز آپ کو مل بھی جائے، تو کیا یہاں آپ فل اسٹاپ لگاؤ گے؟ نہیں. آپ کسی اور چیز کی خواہش کرو گے، وہ چیز ہی ملی تو آپ کسی اور چیز کی خواہش کرو گے. یہ تو مطلب اس کا کبھی دی اینڈ نہیں آنے والا. اصل خوشی ہوتی ہے انر پیس. آپ کے اندر کی جو یہ اطمینان ہے، یہ جو سکون آپ کے دل میں ہے، وہ ہوتی ہے خوشی. اگر آپ اس چیز کو اگر سمجھ پاؤ، میری بات کو غور سے سنو، تو آپ کے دل میں جو سکون ہے، اس میں ہی آپ کی خوشی ہے. وہ جو چیزیں آپ کو دکھ رہی ہیں، جن کی آپ کو طلب ہے، جن کی آپ کو خواہش ہے، وہ آپ کی خوشی کبھی بھی مستقر نہیں بن سکتی. وہ جسٹ آپ کسی اور کے پاس کوئی چیز دیکھ لیتے ہو، کوئی لائف سٹائل کسی کا دیکھ لیتے ہو، تو آپ کو وہ چیز اٹریکٹ کرتی ہے، تو آپ چاہتے ہو کہ وہ بھی ایگزیکٹلی آپ کے پاس بھی سیم ٹو سیم چیز ہو، آپ بھی وہ چیز ایکسپیرئنس کرو. لائک کوئی ڈریس ہو، کوئی گھر ہو، کسی کا، یہاں تک کسی کا لائف پارٹنر بھی ہو. ایک چھوٹی سی مثال آپ لوگوں کو دوں گی. سمجھ لو کہ ایک پارک میں ایک لیڈی ایسے گزر رہی ہے. وہ کسی کپل کو دیکھتی ہے، ہنسی مذاق کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہیں خوشی خوشی. تو وہ سوچتی ہے کہ ہائے کیا اچھے کپل ہیں، کاش مجھے بھی اس طرح کا شوہر ملتا جو مجھے گھماتا اور مجھے انجوائے کراتا. یہ اس عورت نے دعا مانگی کہ میرا شوہر اس کی طرح ہو. لیکن وہ تو اللہ جانتا ہے کہ وہ بندہ واقعی میں وہ کپل ہے، ہسبینڈ وائف ہے، یا ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ اس آدمی نے اپنی وائف کو دھوکہ دے کر، مطلب جھوٹ بول کر اس لیڈی سے ملنے آیا ہو. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. ہم تو نہیں جانتے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ ریئلٹی میں کپل ہے بھی یا نہیں. اور آپ دعا مانگ رہے، وہ لیڈی دعا مانگ رہی ہے کہ میرا ہسبینڈ اس کی طرح ہو، مینز وہ دعا مانگ رہی ہے کہ میرا ہسبینڈ دھوکے باز نکلے. ہم دعا مانگنے سے پہلے سوچتے بھی نہیں ہیں کہ ہم کیا دعا مانگ رہے ہیں. کبھی کبھی ہمارے ہی منہ سے نکلی ہوئی دعا ہمارے لیے بد دعا بن جاتی ہے. اسی لیے ہم یہ دعا کریں کہ یا اللہ، کہ ہمیں جو آپ کی رضا ہے ہمیں اسی میں راضی کرو، جو ہمارے لیے بہتر ہے وہ کرو، وہ ہمیں ملے. اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے حال جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دے گا جو ہماری خواہش ہے. جب ہم اپنی رضا اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ہماری رضا پہ ہی، ہماری خوشیوں کو ڈھونڈ کر ہی ہمارے حساب سے ہی ہمیں چیزیں دیتا ہے. جب آپ کے پاس جو بھی ہے اس میں آپ خوش رہو گے نا، تو آپ کی انر پیس تبھی سٹارٹ ہوگی، تو آپ خوش اور مطمئن ہوگے. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو میری آج کی اچھی لگی ہے. اگر اچھی لگی ہے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریے گا، اور اچھا سا کمنٹ بھی کریے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. فی امان اللہ.